अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। बहुत अहम इंटरव्यू दिया है आज इमरान खान साहब ने, और जो एक सवाल कर रहे थे पाकिस्तानी, बहुत सारे सवाल कर रहे थे, लेकिन एक सवाल बहुत अहम था। टैग उसका जो सोशल मीडिया पे चला हैशटैग, वो कौन था? यानी इससे मुराद ये था कि किसने इमरान खान साहब की हुकूमत के खिलाफ साजिश की, ये ताने बाने कैसे बुने गए, कौन कौन इसमें शरीक था, इमरान खान को कब पता चला, अब क्या होने वाला है, चौधरी साहबान का जो ताल्लुक़ है इमरान खान साहब के साथ वो क्या है। एक भरपूर जवाब इमरान खान का हर इशू पर मैं आपके साथ वो शेयर करूंगा जो उन्होंने आज गुफ्तगू फरमाई। जनरल कमर जावेद बाजवा, पाकिस्तान फ़ौज के साबिक़ सरबराह, आज इमरान खान साहब ने ये बात बताई कि उनके साथ डबल गेम। उनको बाजवा साहब ये बता रहे थे कि हम उनके साथ हैं, लेकिन दर हकीकत वो उनके साथ नहीं थे। और जिन पाकिस्तानी हैंडलर्स का जिक्र करते रहे हैं इमरान खान साहब, उनकी हुकूमत को हटाने में जनरल कमर जावेद बाजवा उसमें एक अहम किरदार रहे हैं। जो आज का जो इमरान खान साहब का इंटरव्यू है उसमें और भी बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बड़ी खुलकर बात की। उन्होंने बताया कि मैं नया था और मेरी एक आदत है कि मैं लोगों की बातों पर यकीन करता हूँ, और मैं अपने बच्चों से भी ये कहता हूँ कि आप जो कोई भी आपके साथ आके बात करता है तो विदाउट रीज़न आप उसको डाउट ना करें, क्योंकि बुनियादी तौर पर जो झूठ है, या अगर आप किसी की बात पर शक करते हैं तो वो कमज़ोर लोग करते हैं। जो बहादुर लोग हैं, जो दलेर लोग हैं, वो जो भी शख्स आके उन्हें बात बताता है उसको सच समझते हैं। बड़ी खुलकर आज उन्होंने बात की। मैं एक एक करके वो सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगा जो मुझे आज समझ आया उनके इंटरव्यू से। उसमें आज बुनियादी तौर पर उन्होंने एक और बात का इजहार किया, और वो ये थी, आज उन्होंने बताया कि क्यों अचानक नो कॉन्फिडेंस मोशन उनके खिलाफ पेश की गई। इमरान खान ने ये बताया कि उनको ये अंदाज़ा था जब जनरल फैज़ को हटा दिया गया, उसके बाद से उनको अंदाज़ा था। और उन्होंने आज बताया कि ये जो उनके खिलाफ साजिश थी वो दर हकीकत जब जनरल कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन के लिए सारी पार्लियामान ने वोट डाले, मुस्लिम लीग नून ने वोट डाले, तो उसके बाद उन्होंने जनरल बाजवा के साथ राब्ते बढ़ाने शुरू किए और उनको हुकूमत से हटाने के प्रोसेस का आगाज़ किया। जो छोटी जमातों के लोग थे, जिनमें MQM है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी है, और भी बहुत सारे जो इत्तेहादी हैं, खान साहब के मुताबिक वो बताते थे आके कि हमें फ़ौज ये कह रही है, हमें इस्टेब्लिशमेंट ये कह रही है कि आप इमरान खान का साथ छोड़ दें। दबे अल्फाज में वो बताते थे, और ख़ास तौर पर नाम लिया आज खान साहब ने शेजान बुगटी का। वो बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक़, और वो कह रहे थे कि वो बुगटी साहब तो इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के बगैर हिलते ही नहीं थे। तो बुनियादी तौर पर जो हैंडलर थे वो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट थी, जनरल कमर जावेद बाजवा थे। साजिश जो थी वो जब पार्लियामान में एक्सटेंशन के लिए वोट डाले गए तब से शुरू हो गई थी। आज लेकिन इमरान खान साहब ने ये बात तस्लीम की ओपनली। से पहले वो कहते थे कि मेरी जो गलतियां हैं वो मैं बाद में बताऊंगा, और एक गलती उन्होंने आज तस्लीम किया कि वो जनरल कमर जावेद बाजवा को एक्सटेंशन देनी थी, एक्सटेंशन नहीं देनी चाहिए, एक्सटेंशन नहीं हुई। आज उन्होंने इस बात को कन्फेस किया। लेकिन जब उनकी बिल्कुल ये साजिश पककर तैयार हो चुकी थी तो उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा से पूछा कि आप बताएं किसके साथ हैं, आप हमारे साथ हैं या आप उनके साथ हैं। और इमरान खान ने कहा कि मैंने उन्हें बता दिया था कि अगर आपने इस मौके पर हुकूमत को तब्दील किया तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत हाल को बर्बाद कर देगी, ये मत होने दें, ये पाकिस्तान का इसमें मफाद है। लेकिन उन्होंने मुझसे पूछा कि आप क्या करना चाहते हैं, तो उन्होंने कहा कि अगर आप, इमरान खान ने कहा कि अगर आप मेरे साथ नहीं हैं तो फिर मैं अपनी जो स्ट्रेटजी है, जो दूसरी स्ट्रेटजी है, मैं फिर उस पर अमल करूंगा। तो बाजवा साहब ने पूछा कि आप क्या करेंगे, तो इमरान खान साहब ने कहा, मैंने उन्हें बताया कि मैं लोगों के पास चला जाऊँ, गोया मैं इंतखाबात में चला जाऊँ। अब आज मुझे इस बात की समझ आई है, ये मेरी असेसमेंट है कि क्यों अचानक अय्याज सादिक साहब चले गए नो कॉन्फिडेंस मोशन लेके, क्योंकि ये शक हो गया था बाजवा साहब को कि इमरान खान अब किसी भी लम्हा असम्बली तोड़ने का फैसला कर सकते हैं, तो उसको कैसे बचाया जाए, क्योंकि डील के मुताबिक नून लीग को वज़ारत उज़्मा देनी थी।
عمران خان کی حکومت کو رخصت کر کے اسی اسمبلی کے ذریعے سال ڈیڑھ حکومت پی ڈی ایم کو دینا تھی. تو فوری طور پر جو نو کانفیڈنس موشن پیش کی گئی تاکہ عمران خان اسمبلیاں نہ توڑ سکیں بطور وزیر اعظم. آج عمران خان نے جو یہ بات کہی کہ جب باجوہ صاحب سے انہوں نے یہ شیئر کر دیا تھا تو میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ پھر اسی وقت یہ فیصلہ کیا گیا. اور پھر عمران خان صاحب نے آج انہوں نے ایک بڑی اہم بات کی کہ بیسیکلی ان کے خلاف جو یہ حملہ تھا، جو وزیر آباد میں جو حملہ ہوا، اس میں انہوں نے نام لیے، کریکٹرز کے نام لیے، اور انہوں نے کہا کہ یہ بینیفٹ کس کو ہو سکتا ہے جب لوگ میرے ساتھ آ گئے، پاکستان کی عوام میرے ساتھ آ گئی، تو پھر مجھے اس حکومت سے، اقتدار سے باہر نکلنے کا ایک ہی راستہ کہ مجھے ایلیمینیٹ کر دیا جائے، اور اس لیے وزیر آباد میں ہوا یہ سب کچھ. ایک بڑی بحث چل رہی ہے پاکستان میں پرویز الہی صاحب کے حوالے سے، اور اس میں بہت سارے لوگ جو پی ٹی آئی کے بھی ہیں، جو عمران خان کے نزدیک بھی ہیں، وہ الزام لگا رہے ہیں، سوال اٹھا رہے ہیں کہ پرویز الہی صاحب نہیں ساتھ ہوں گے عمران خان کے اور وہ اسمبلیاں نہیں توڑیں. آج عمران خان صاحب نے یہ بات کھل کر بتا دی ہے. طویل ڈسکشنز ہوئی ہیں پرویز الہی صاحب کے ساتھ. پرویز الہی جو ہیں وہ عمران خان کہتے ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں، اور مجھے یہ انہوں نے اختیار دیا کہ جس وقت بھی میں کہوں گا، چاہوں گا، صوبائی اسمبلیاں ٹوٹ جائیں. اور عمران خان صاحب نے آج یہ اعلان کیا کہ بس اب چند دنوں کی بات ہے، اسی مہینے میں اسمبلیاں توڑ دی جائیں گی. ہم نے موقع دیا، اور موقع اس لیے دیا کہ ہم چاہتے ہیں کہ سارے ملک میں انتخاب ہو جائے. اب اگر 66% نشستوں پر انتخاب ہو تو ملک تو سارا سٹینڈ سٹل پہ آ جائے گا، کیونکہ الیکشن کیمپین ہوگی، حکومت کو اس کا بندوبست کرنا پڑے گا. تو پھر ایک دفعہ ابھی سٹینڈ سٹل پہ آئے اور پھر جنرل الیکشن تھوڑے دنوں کے بعد ہو تو یہ ملک کو نقصان ہے اس کا. تو بہتر یہ ہے کہ آپ فیصلہ کر لیں. اور انہوں نے کہا کہ میرے میسج کا بہت غلط پیغام لیا گیا، جیسے شاید میں کوئی مذاکرات کے لیے اس وقت بیٹھا ہوں. ہم اپنا الیکشن دونوں اسمبلیوں کا کروا دیں گے، کے پی کے اسمبلی اور پنجاب اسمبلی، اگر انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. اور کوئی مذاکرت کی بڑی بات نہیں ہے، سمپل یہ بتانا ہے کہ الیکشن کروانا ہے یا نہیں. انہوں نے کہا ہم نے اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ پیغام بھیجا ہے کہ آپ ماضی کی جو لیگیسی ہے اس سے پیچھے ہٹ جائیں. ہم ایک مضبوط فوج چاہتے ہیں، فوج سے ہمارا کوئی جھگڑا نہیں، لیکن اگر یہ صورتحال ایسے ہی چلتی رہی جیسے پہلے ہوئی تو پھر یہ پاکستان کو نقصان ہوگا. انتظار ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ان کے جو ایکشن ہیں وہ بتائیں گے کہ اب ان کی پالیسی کیا ہے. بہت ریلیکسڈ عمران خان الیکشن میں جانے کے لیے تیار. ایک بات انہوں نے آج پاکستان کے صحافیوں سے کہی اور میں ان سے ایگری کرتا ہوں. انہوں نے گلہ کیا کہ صحافی اس طرح کھڑے نہیں ہوئے جیسے جو ظلم ارشد شریف کے ساتھ ہوا، اور بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. کہیں پر کوئی جلوس نہیں نکلے. بڑی بڑی جو تنظیمیں ہیں وہ مختلف تعویلیں لے کے وہ پیچھے بیٹھ گئے. اور عمران خان صاحب نے آج یہ بات کہی کہ میں اپنی ایف آئی آر درج نہیں کروا سکا، اس لیے انہوں نے گلہ کیا پاکستان کی عدالتی نظام سے بھی. سپریم کورٹ سے بھی کہا کہ آپ رات کو کھل گئے تھے اس وقت، اور جب ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ دی تو اس وقت بھی آپ عدالتیں کھل گئی تھیں. اور اب ارشد شریف کو جس بے ایمانہ طریقے سے شہید کیا گیا، اور پھر ان کا مجھ پر جس طرح گولیاں چلائی گئی، لیکن کوئی بھی عدالت نے اس حوالے سے کارروائی نہیں کی. اور صحافیوں سے کہا کہ آپ اٹھ کھڑے ہو، اگر آپ نہیں کھڑے ہوئیں گے تو یہ کل آپ کے ساتھ بھی ہو. اعظم سواتی کا انہوں نے بہت ہی درد سے ذکر کیا کہ پہلے اس کے پوتے پوتیوں کے سامنے مارا گیا، پھر ان کو ننگا کیا گیا، اور پھر اس کے بعد ان کی اہلیہ کے ہمراہ ان کی ویڈیو جو تھی وہ بنائی گئی اور اس کو ان کی نوجوان بچیوں کی طرف بھیجا گیا. ویری سیڈ انہوں نے کہا. اور انہوں نے کہا انہیں پتہ ہے کہ یہ کون ہے، اسٹیبلشمنٹ کے لوگ تھے، انہوں نے نام بھی لیے ایجنسیوں کے، لیکن انہوں نے کہا کہ میں امید کرتا ہوں کہ اب یہ سب کچھ تبدیل ہوگا. اور بہت زیادہ میں امید کرتا ہوں. اور غالباً آج ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ جو انہوں نے ابھی تک اسمبلیز ڈیزالو نہیں کی، وہ جو نئی رجیم ہے پاکستان کی، نئی عسکری رجیم، اس کو موقع دینا چاہ رہے ہیں کہ وہ معاملات کو کریکٹ کرنے کے لیے جو بھی کرنا چاہتے ہیں وہ کر لیں. اور پاکستان کی فوج کا امیج پاکستان کے لیے بہتر ہے، فوج کے لیے بہتر ہے، اور پاکستان کے عوام بھی یہی چاہتے ہیں. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.